मसीह यस्सु के बबरकत जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम पास्टर नसीम अख्तर है। मैं अनॉइंटेड लाइफ फाउंडेशन असेंबलीज लाहौर पाकिस्तान चर्च का फाउंडर हूँ और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते खुदा ने मुझे चुना, मुझे अलहदा किया और मुझे अपने काम के लिए पसंद किया, बुलाया। हालांकि बहुत से लोग मेरे से अच्छे थे, लेकिन खुदा ने मुझ न चीज़ को चुना ताकि मैं उसके नाम की मुनादी करूं। आज का जो कलाम बहुत ही खूबसूरत और दुआ के तल्लक से मैं ये आज का अनवान है मेरा। और दुआ के अंदर 4 बातें जो खुदावंद अपने लोगों से चाहता है, पसंद करता है कि उसके लोगों के अंदर 4 बातें होनी चाहिए। यानी कि एक ईमानदार के अंदर 4 बातों का होना बहुत ज़रूरी है। तो आज हम कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे कि वो 4 बातें कौन सी हैं जो खुदावंद मेरे में और आप में देखना चाहता है। हालेलुया। आए मेरे साथ आप निकालें मुक़द्दस कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे दूसरा तवारीख उसका बाब नंबर 7 और उसकी 14, 15 और 16 3 आयात की तलावत मैं आपके सामने करूंगा। आज गौर से सुनिएगा और ये कलाम मेरे और आपके लिए आज तसल्ली का, इत्मीनान का और ईमान का मजबूत करने वाला कलाम साबित होगा। आमीन। तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाक सर बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालिब हों और अपनी बुरी राहों से फिरें, तो मैं आसमान पर से सुनकर उनका गुनाह माफ करूंगा और उनके मुल्क को बहाल कर दूंगा। अब से जो दुआ इस जगह पर की जाएगी उस पर मेरी आंखें खुली और मेरे कान लगे रहेंगे, क्योंकि मैंने इस घर को अब चुना और मुकद्दस किया है कि मेरा नाम यहाँ सदा रहे। खुदा उनके ज़िंदगी बख्श कलाम के पढ़े और उसके सुने जाने पर उसकी ख़ास बरकत हो। आमीन। मेरे अजीज़ों, ये बड़ा खूबसूरत कलाम जो आज आपके सामने पढ़ा गया कि तब अगर मेरे लोग, खुदा मुझे और आपको मुखातब करता है और खुदा फरमाता है कि तब अगर मेरे लोग, क्या हम उसके लोग हैं? अगर हम उसके लोग हैं तो हमारे अंदर खुदा नजर आता है, हमारे यीशु मसीह का किरदार गुफ्तार नजर आता है। क्या हम खुदा के लोग नाम से कहलाते हैं कि हम अपने किरदार से भी ज़ाहिर करते हैं? तो आज खुदा मेरे से और आपसे ये तवक्को करता है, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं, हम मसीही लोग हैं, हम खुदा के लोग हैं, हम ईमानदार लोग हैं, हम खुदा का नाम लेने वाले लोग हैं, खुदा की मुनादी करने वाले लोग हैं, हम खुदा का प्रचार करने वाले लोग हैं, हम खुदा की नजात का इश्तिहार देने वाले लोग हैं, तो खुदा हमसे तवक्को करता है। पहली बात जो खुदा अपने ईमानदार बंदे से तवक्को करता है कि वो खाकसार हो। खाकसार के बारे में बड़े सारे हवाले हैं, लेकिन यीशु मसीह ने बड़ा खूबसूरत फरमाया कि अपनी सलीब और रोज उठाओ, अपनी सलीब हर रोज उठाओ और मेरे पीछे आओ और अपनी खुदी का इनकार करो। खुदी का इनकार करने का मतलब है अब मैं जिंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है। अगर आपके अंदर मसीह जिंदा है तो आपका किरदार, आपका गुफ्तार वैसा होना चाहिए जैसे फिलिपियन 2 बाब के अंदर लिखा है, वैसा ही मिजाज रखो जैसा कि मसीह यीशु का भी था। खाकसार होना, अपने आप को कम करना, अपने पर फख्र ना करना बल्कि अपने जिंदा खुदा यीशु मसीह पर फख्र करना। मेरा और आपका फख्र यीशु मसीह है। इसलिए खाकसार का मतलब है माफ करना। अगर हमारे अंदर माफी की रूह नहीं है तो हमारे अंदर यीशु मसीह नहीं है, हमारे अंदर खुदा का कलाम नहीं है, हमारे खुदा की बरकत नहीं है, खुदा का शफ़क़त, खुदा का रहम नहीं है। तो आज मेरे अजीजों, पहली बात हमें खाकसार बनना है। हमें खाकसार बनने का नमूना भी देना है। ये नहीं कि हम मुंह से खाकसार बने लेकिन किरदार से हम सख्त रहें। अपने किरदार से भी, अपने गुफ्तार से भी हमने यीशु मसीह को जाहिर करना है, प्रेजेंट करना है। खुदावन
तवक्को करता, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं, तो पहली बात हम खाकसार बन जाएं, हलीम बन जाएं, फरोतन बन जाएं, एक दूसरे को प्यार करने वाले बन जाएं, मोहब्बत करने वाले बन जाएं, माफ करने वाले बन जाएं, जिसकी बड़ी तमसील, बड़ा नमूना, बड़ा पैटर्न मेरे यीशु मसीह ने सलीब पर बयान किया। 8.5 घंटे सलीब पर लटके हुए हैं, सारी रात कभी उस अदालत में, कभी इस अदालत में, जगह जगह मुख्तलिफ काहिनों के पास, सरदारों के पास उनको पेश किया गया, और फिर राह कलवरी पर वो सफर किया, भारी भरकम सलीब उठाकर, और फिर हाथों पांव में कील लगवाकर, कांटों का ताज सर पे पहने हुए, बदन का सारा खून निकल गया, नुचड़ गया। उसके बावजूद जब उसकी ज़बान मुबारक खुलती है तो वो पहली बात कहता है, ए बाप, बड़ा खताब करता है, इसके अंदर खताब है, ए बाप। दूसरी बात, इनको माफ कर, इनको माफ कर। आगे दलील पेश करते हैं कि ये जानते नहीं हैं कि क्या करते हैं। देखें मेरे यीशु मसीह की बात, उसका किरदार, कि वो अपने सताने वालों को, अपने दुख देने वालों को, जिन्होंने उनकी दाढ़ी नोची, जिन्होंने उसके मुंह पर थप्पड़ मारे, जिन्होंने उसके मुंह पर थूका, हाथों पांव में कील लगा दिए, कांटों का ताज पहना दिया, ये सब कुछ बर्दाश्त करने के बावजूद भी वो अपने बाप से सिफारिश करता है, ए बाप, इनको माफ कर। ये खाकसारी है, क्योंकि ये जानते नहीं है क्या क्या करते हैं। मेरे अजीजों, अपने आप को इस जगह पर रख के देखो, अगर मैं और आप यहां पर होते, हम क्या करते? हम कभी माफ ना करते। हम तो बाप से कहते कि बाप, इनको वहां फेंक जहां पानी ना मिले। लेकिन मेरा यीशु आपको माफ करता है, मुझे माफ करता है। ये खाकसारी है। ये खाकसारी का सबसे बड़ा नमूना यीशु मसीह ने सलीब पर दिया, उन्हें अपने सताने वालों को माफ किया। दूसरी बात, दुआ करें। हम दुआ करते हैं, बहुत दुआएं करते हैं, ईमानदार भी दुआएं करते हैं, गैर ईमानदार भी दुआएं करते हैं, जादूगर भी दुआ करता है, बुत परस्त भी दुआ करता है, लेकिन जो दुआ यीशु मसीह के नाम से होगी वो खुदा की हुजूरी में पहुंचेगी। इसलिए यीशु मसीह ने कहा, अभी तक तुमने मेरे नाम से बाप से कुछ नहीं मांगा। हमें एक नाम दिया गया, वो नाम मेरे और आपका यीशु मसीह का नाम, जो सब नामों से आला है, अफजल है, उत्तम है, जिस नाम के आगे हर घुटना झुकता है, खा ज़मीनियों का, खा आसमानियों का। आज हम भी उसके सामने झुक जाते हैं। दुआ का मतलब है खुदा के साथ बातें करना। दुआ का मतलब खुदा के साथ वक्त गुजारना। दुआ का मतलब है सजदे में गिर जाना, खुदा के सामने अपने दिल के हाल को उंडेल देना, अपने दिल को खाली कर देना तमाम दुनिया की ख्वाहिशों से। हम जब दुआ मांगते हैं, हमने एक लिस्ट रखी हुई है, हम रोज पढ़ते हैं और चले जाते हैं। मेरे अजीज, दुआ का तरीका मैं आपको बताना चाहता हूं। जब आप 15 मिनट दुआ करते हो तो 10 मिनट या 5 मिनट आप उसी हालत में सजदे में रहो। आपने अपनी बात सुना दी, अपने दुआ कर ली, उसका जवाब भी आपको देना चाहिए। जब हम उस जगह पर झुके रहेंगे, जब तक हम उस दुआ में रहेंगे, उसी हालात में रहेंगे, तो खुदा आपसे बात करेगा, खुदा बोलेगा। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है, हम दुआ करते हैं, आमीन करके भाग जाते हैं। हम अपनी बात सुना देते हैं, खुदा की बात को नहीं सुनते। अगर आपने अपनी दुआ का जवाब लेना है तो फिर उसी तरह रहना है, उसी पोजीशन में रहना है। खुदा को अपनी बात सुना दी, अपनी बात पहुंच गई और उसका जवाब भी आपको मिलेगा। दुआ से होता क्या है? इसी बाब के अंदर देखें, 7वें बाब की पहली आयत को देखते हैं, मैं आपके सामने पढ़ूंगा। और लिखा, जब सुलेमान दुआ कर चुका, जब उससे दुआ मांग ली, तो फिर दुआ असर करती है।
پھر دعا عرش پر جاتی ہے، پھر دعا واپس آتی ہے۔ تو دیکھیں یہاں پر کیا لکھا ہے، اور جب سلیمان دعا کر چکا تو آسمان پر سے آگ اتری، ہاللیلویہ، یعنی کہ دعا کی وجہ سے آگ اتر سکتی ہے، آگ آ سکتی ہے، جس کی بڑی خوبصورت مثال خدا کے بندہ مرد خدا ایلیا کی دعا میں ملتا ہے، جس نے صرف کتنی لمبی دعا کی، ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کے خدا آج ظاہر ہو جائے کہ تو ہی واحد خدا ہے، اور میں تیرا بندہ، میں تیرے حکم سے یہ سب کچھ کیا۔ اور یہ دعا اس نے کی اور آسمان سے آ گئی، وہ ساری سوکھنی قربانی کو اور لکڑیوں کو، پانی کو، کھائی کو، سب کو چٹ کر گئی۔ دعا کام کرتی ہے، دعا اثر کرتی ہے۔ شرط یہ ہے کہ دعا یسوع مسیح کے نام سے کی جائے، شرط یہ ہے کہ روح اور سچائی سے کی جائے، شرط یہ ہے کہ خدا دل کی آواز کو سنتا ہے۔ تو لکھا ہے آسمان پر سے آگ اتری اور سوکھتی قربانی اور ذبیحوں کو بھسم کر دیا۔ دیکھیں دعا کتنا کام کرتی ہے۔ جب الیشا نے دعا کی تو کڑوا پانی میٹھا ہو گیا، جب ایلیا نے دعا کی تو مردہ زندہ ہو گیا۔ تو کلام میں لکھا ہے زبور 107 کے اندر، خدا اپنا کلام نازل کر کے اپنے لوگوں کو شفا دیتا ہے اور ان کے دکھوں سے ان کو رہائی دیتا ہے۔ خدا اپنے کلام کے پیچھے خود کھڑا رہتا ہے، اور مسکن خداوند کے جلال سے معمور ہو گیا۔ اس کا مطلب خدا کا جلال، خدا کی قدرت، خدا کا تخت لگ جاتا ہے جہاں پر آپ دعا کرتے ہو۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح نے کہا جب تم دعا کرو تو اپنی کوٹری میں جا، دروازہ بند کر اور اپنے باپ سے جو پوشیدگی میں سنتا ہے اس سے بات کر، وہ تجھے بدلہ دے گا۔ ہمیں موڑوں پر، بازاروں میں غیر قوموں کی طرح نہیں بننا۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے زیادہ بولنے سے زیادہ سنی جائے گی۔ خدا دل پر نظر کرتا ہے کہ آپ کا دل خدا کے ساتھ کتنا منسلک ہے۔ خدا کا کلام جو آپ کے منہ سے نکل رہا ہے، کیا آپ اس پر عمل بھی کرتے ہیں کہ صرف کہتے ہیں منہ سے؟ لکھا ہے دوسری آیت، اور کہن خداوند کے گھر میں داخل نہ ہو سکے۔ کیوں نہ داخل؟ کیونکہ خدا کا جلال جب آ جاتا ہے تو وہاں پر کوئی داخل نہیں ہو سکتا، خدا کا سامنا نہیں کر، بلکہ انہوں نے آگے لکھا ہے داخل نہ ہو سکے، اس لیے کہ خداوند کا گھر خداوند کے جلال سے معمور تھا۔ جب خدا آ جاتا ہے تو پھر کوئی اس کے سامنے ٹھہر نہیں سکتا۔ خدا کی حضوری میں آنے کے لیے اپنے آپ کو پاک کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے جب آپ جانتے ہیں خدا نے اب مرد موسیٰ سے کہا کہ میں 3 دن کے بعد آپ سے کلام کروں گا، تو اپنے لوگوں سے کہہ لو کہ اپنے آپ کو کیا کر لیں؟ پاک کر لیں۔ اور جب آگ نازل ہوئی اور خداوند کا جلال اس گھر پر چھا گیا، دعا دیکھیں کتنے کام کرتی ہے۔ خدا کا ابر ٹھہر جاتا ہے، خدا کا جلال ٹھہر جاتا ہے، خدا کی حضوری آ جاتی ہے، بلکہ خدا خود آپ کے درمیان میں اتر آتا ہے۔ یعنی کہ دعا کے وجہ سے خدا نیچے آ جاتا ہے آپ کے پاس۔ اس گھر پر چھا گیا، تب سب بنی اسرائیل دیکھ رہے تھے، سو انہوں نے وہیں فرش پر منہ کے بل سجدہ کیا۔ ہاللیلویہ۔ سجدہ کا بھی ایک طریقہ ہے کہ ہم خدا کے سامنے منہ کے بل گر کر سجدہ کریں، اس کے سامنے جھکیں، تاکہ ہم جھکیں گے، ہم کم ہوں گے تو خدا ہمیں پسند کرے گا، کیونکہ وہ عاجز کو پسند کرتا ہے۔ ہم خدا کے سامنے آج جھکتے ہیں، سجدے کرتے ہیں، دعا مانگتے ہیں۔ لکھا ہے کہ انہوں نے وہیں فرش پر منہ کے بل زمین پر جھک کر سجدہ کیا اور خداوند کا شکر ادا کیا کہ وہ بھلا ہے۔ ہاللیلویہ، وہ بھلا ہے اور اس کی شفقت ابدی ہے، اس کا قہر دم بھر کا، اس کا رحم عمر بھر کا ہے۔ اگر آپ خدا کے جلال کو دیکھنا چاہتے ہیں تو آج اپنے آپ کو خدا کے سامنے کم کریں، اس کو سجدہ کریں، دعا مانگیں، دل سے دعا مانگیں اور یسوع مسیح کے نام سے دعا مانگیں۔
ورنہ آپ کی دعا نہیں سنی۔ آپ جانتے ہیں کہ دانیل دعا کر رہا تھا، تو اس کی دعا کے وجہ سے خدا کہتا ہے 12 باب کے، اے دانیل خوف نہ کر، جس روز سے تو نے دل لگایا کہ سمجھے اور اپنے خدا کے حضور عاجزی کرے، تیری باتیں سنی گئیں اور تیری باتوں کے سبب سے میں آیا ہوں۔ وہ آج میرے اور آپ کے درمیان آتا ہے، وہ آنے کی قدرت رکھتا ہے، فقط یہ کہ آپ کے اندر یہ جذبہ ہو خدا کو دیکھنے کا، کہ خدا کا شکر کیا کہ وہ بھلا ہے کیونکہ اس کی رحمت ابدی ہے۔ تو آج تیسری بات دیکھتے ہیں ہم، تیسری بات یہاں پر ہے، اور میرے دیدار کے طالب ہو۔ میرے عزیزو، اگر آپ خدا کے طالب ہیں، خدا کے دیدار چاہتے ہیں، پھر آپ کو خدا کے سامنے پہلے خاکسار بننا ہوگا، پھر اس کے سامنے دعا کرنی ہوگی، دعا میں مانگنا ہوگا کہ خداوند، جیسے خدا کا بندہ داؤد کہتا ہے، اے خداوند مجھ پر اپنے چہرے کا نور جلوہ گر فرما، مجھے اپنا دیدار دے۔ تو کامل کرنے والے ایمان کے بانی یسوع کو تکتے رہو، وہ میرا اور آپ کا خدا ہے۔ جب میں بیمار ہوتا ہوں، جب ہم مشکل میں ہوتا ہوں، تو کیا میں خدا کے دیدار کا چاہتا ہوں، خدا کے پاس جاتا ہوں؟ ہم تو بھاگتے ہیں، کبھی ادھر کبھی ادھر۔ اگر ہم بدرو گرفتہ ہو جاتے ہیں یا مشکل میں پڑ جاتے ہیں تو پھر ہم خدا کے دیدار کے طالب نہیں ہوتے، پھر ہم اپنا پتہ نہیں کہاں کہاں گھومتے ہیں، کبھی ہم پیروں کے پاس، کبھی فقیروں کے پاس، کبھی کسی کے پاس، کبھی ادھر کبھی ادھر۔ لیکن خدا کے کلام لکھا ہے، اگر تم میں کوئی مصیبت زدہ ہو تو دعا کرے اور خوش ہو تو حمد کے گیت گائے۔ ہمیں خدا کی طرف دیکھنا ہے، ہمیں اس کے دیدار کو حاصل کرنا ہے، کیونکہ میرے عزیزہ جہاں یسوع آ جاتا ہے وہاں پر مردے زندہ ہو جاتے ہیں، یہاں پر یسوع آ جاتا ہے وہاں 12 برس کا روگ چلا جاتا ہے، یہاں پر یسوع آ جاتا ہے وہاں پر لازر جو 4 دن کا مردہ زندہ ہو جاتا ہے، جب یسوع آ جاتا ہے وہ 12 برس کی بیٹی کو زندہ کر دیتا ہے، کیونکہ یسوع مسیح جب آتا ہے تو آپ کی مرادیں پوری ہو جاتی ہیں، آپ کی مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں، آپ کا زندگی کا جو مقصد ہے وہ پورا ہو جاتا ہے، کہ خدا نے کہا کہ میرے دیدار کے طالب رہو۔ اور چوتھی بات، جو آخری بات، یہ بڑی خوبصورت بات ہے، اپنی بری راہوں سے پھرنا۔ ہم خاکسار بھی بن جاتے ہیں، ہم دعا کرنے بھی بن جاتے ہیں، ہم یسوع مسیح کو دیکھنے کے طلبگار بھی ہوتے ہیں، جستجو بھی کرتے ہیں، مگر اپنی راہیں تبدیل نہیں کرتے، ہم اپنے کام نہیں چھوڑتے۔ جیسے مکاشفہ میں لکھا ہے، تو اپنے آپ کو کیا کہتا ہے؟ زندہ کہتا ہے، اور ہے تو مردہ۔ کیوں وہ کہتا ہے خدا تو مردہ ہے؟ ہمارے کام مردہ ہیں، ہمارا کردار وہ ٹھیک نہیں ہے۔ جس طرح کہ یعقوب کے خط میں لکھا ہے 4 باب کے اندر کہ ایک چشمے سے 2 پانی نہیں نکل سکتے۔ ہم خدا خدا بھی کریں اور جھوٹ بولنا بھی نہ چھوڑیں، ہم خدا خدا بھی کریں، ہم نشہ کرنا نہ چھوڑیں، ہم خدا خدا بھی کریں اور چوری کرنا نہ چھوڑیں، ہم خدا خدا کریں مگر جھوٹ بولنا بند نہ کریں اور لالچ کرنا نہ چھوڑیں اور بت پرستی نہ چھوڑیں۔ اسی طرح ہم میلوں پر بھی جائیں، ہم ایسے دنیاوی ایونٹ پر بھی جائیں۔ تو میرے عزیزو، اگر خداوند کا ہم نام لیتے ہیں تو اس کا ہمیں اپنے عملی طور پر ظاہر کرنا ہے۔ اگر ہم خداوند کہتے ہیں تو یسوع مسیح بڑے واضح طور پہ کہتا ہے، اگر تم میرے حکموں پر عمل نہیں کرتے تو مجھے کیوں خداوند کہتے ہیں؟ آج مجھے اور آپ کو اپنے کردار سے، اپنے گفتار سے
यसु मसीह को ज़ाहिर करना है, ताकि हम बताएं कि हम खुदा के लोग हैं। हम झूठ नहीं बोलते, हम कस्में नहीं उठाते, हम चोरी नहीं करते, हम नशा नहीं करते। अगर हम ऐसा करते हैं तो फिर हम झूठ बोलते हैं कि हम खुदा के लोग हैं। अगर हम सारे कामों को अंजाम देते हैं तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। नई आदम के अंदर भी देखें 4 बातों का जिक्र है, फिर मैं आगे बढ़ूंगा थोड़ा सा। अमाल की किताब उसका 2 बाब और उसकी 42वीं आयत में आपके सामने रखूंगा। उसके अंदर भी 4 बातों का जिक्र है। अभी पुराने आदम की 4 बातें देखी, कौन सी? पहली कौन सी? खाकसार, दूसरी दुआ करना, तीसरा खुदा के दीदार के तालिब होना, चौथी बुरी राहों से फिरना। और यहाँ भी देखें नए आदम के अंदर भी 4 बातों का जिक्र है। पहली बात मैं आपके सामने पढ़ूंगा, रसूलों के अमाल और उसका 2 बाब उसकी 42 आयत। और ये रसूलों से तालीम पाने और रफाकत रखने और रोटी तोड़ने और दुआ करने में मशगूल रहे। यहाँ पर भी 4 बातों का जिक्र है। 4 बातें, 4 दिन की जिंदगी। तो मेरे अजीजों, यहां पर देखिए कि पहली बात क्या है? तालीम पाना। तालीम पाना पहला सैक्रामेंट है। दूसरा क्या है? रफाकत रखना, जो हम नहीं रखते। हम कहते दुआई करनी है ना, इबादत ही करनी, घर में बैठ के कर लो। तो रफाकत जब तक नहीं होगी, ये दूसरा सैक्रामेंट पूरा नहीं होगा। और तीसरी बात, रोटी तोड़ना, यानी कि पाक-शाह में शामिल होना। और खुदा में लिखा है यूहन्ना के इंजील 6 बाब के अंदर, जो मेरी रोटी खाता और मेरा खून पीता है उसमें हमेशा की जिंदगी है और मैं उसे फिर आखिरी दिन जिंदा करूंगा। अगर हम खुदा के दस्तरखान में शामिल होते हैं, फिर हम शैतान के दस्तरखान में शामिल नहीं हो सकते। अगर हम पाक-शाह लेते हैं, फिर हम कुर्बानी का गोश्त नहीं खा सकते। अगर हम पाक-शाह पे जाते हैं, फिर हम शराब नहीं पी सकते। अगर हम खुदा के दस्तरखान पर आते हैं, फिर हम नशा नहीं कर सकते, हम झूठ नहीं बोल सकते, क्योंकि वादा लिखा है तुम खुदावन के दस्तरखान और शैतान के दस्तरखान दोनों पर शरीक नहीं हो सकते। क्या हम खुदा से जोरावर हैं? क्या हम उसकी गैरत को जोश दिलाते हैं? मेरे अजीजों, अभी हमने पढ़ा कि रफाकत रखने और रोटी तोड़ने। और जो चौथा सैक्रामेंट है वो पुराना आदम का और नए का कामल है, दुआ करने में मशगूल रहना, खुदा के साथ लिपटे रहना, खुदा के साथ जुड़े रहना, खुदा की इबादत करते रहना, खुदा की बंदगी करते रहना और खुदा के साथ पैवस्त रहना। अगर हमारे अंदर 4 बातें हैं तो खुदा हमें पसंद करेगा। उसके बाद जब वो 4 बातें हमारी जिंदगी में आ जाएंगी तो फिर आगे क्या होगा? देखें जरा, खुदा कहता है कि तब अगर मेरे में नाम से कहलाते हैं खाकसार बनकर दुआ करें, मेरे दीदार के तालिब हों और अपनी बुरी राह से फिरें, तो मैं आसमान पर से सुनकर उनका गुनाह माफ करूंगा। वैसे माफी नहीं मिलेगी जब तक हम अपने किरदार से साबित नहीं करेंगे हम मसीही लोग हैं, हम मसीह के लोग हैं, हम मसीह का बदन और खून लेते हैं। तो लिखा है तो मैं आसमान पर से सुनकर उनका गुनाह माफ करूंगा और उनके मुल्क को बहाल कर दूंगा। हालेलुया। हम तो अपनी बहाली चाहते हैं, तो खुदा कहता है मैं तेरे मुल्क को बहाल कर दूंगा। लिखा है रास्तबाज की दुआ के वजह से शहर सरफराजी पाता है। और खुदावन ने ज़िक्रिया नबी के सीफे में बड़ी वाज़ेह तौर पर बात कही, वो बात मुझे बहुत पसंद है। और उसके लिखा है, खुदा कहता है मैंने तलाश की कि कोई मुझे मिल जाए, एक मिल जाए, दुआ करने वाला, सिफारिश करने वाला, शिफायत करने वाला, बनी इसराइल कौम के रखनों में खड़े होने वाला एक मिल जाए। पर खुदा कहता है मुझे कोई ना मिला। और यीशु मसीह ने कहा कि सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम हो गए। आज हम खुदा के जलाल से महरूम हैं। क्यों? क्योंकि हमने गुनाह को पसंद किया, हमने गुनाह को अपनी जिंदगी में ले आया। तो मेरे अजीजों, जब आपकी जिंदगी में गुनाह आ जाएगा, मेरी जिंदगी में गुनाह आ जाएगा, तो फिर हम पाक नहीं रहेंगे, फिर हम खुदा के लोग नहीं रहेंगे।
پھر ہم شیطان کے پیروکار ہو جائیں گے. تو جب گناہ زندگی میں آ گیا تو خدا نے آدم کو کہا اے آدم تو کہاں ہے؟ پھر خدا سوال کرتا ہے تو کہاں ہے؟ گناہ انسان کو ننگا کر دیتا ہے. گناہ انسان کو اس کے مقام سے گرا دیتا ہے. تو میرے عزیزو لکھا ہے کہ ان کے ملک کو بحال کر دوں گا. اب سے جو دعا اس جگہ پر کی جائے گی، یعنی کہ جہاں پر آپ دعا کرتے ہو، جس گھر میں کرتے ہو، جس کوٹھری میں کرتے ہو، جس ملک میں کرتے ہو، خدا کہ جب اس جگہ پر دعا کی جائے گی اس پر میری آنکھیں کھلی. پھر خدا آپ کی طرف دیکھے گا، میری آنکھیں کھلی اور میرے کان لگے رہیں گے. ہاللویا. پھر وہ کہے گا بول. خداوند فرماتا ہے کیا تو چاہتا ہے؟ تو بول، بتا مجھے تجھے کیا چاہیے، میں تیرے لیے مہیا کروں گا. لیکن یہاں پر جانے کے لیے آپ کو اپنے آپ کو خدا کی ہم حضوری میں لانا پڑے گا. خدا کو آپ نے پہلا درجہ دینا ہوگا. پہلے نمبر پر خدا کو آپ نے آگے لانا ہے. آگے لکھا ہے جو دعا اس جگہ پر کی جائے گی اس پر میری آنکھیں کھلی اور میرے کان لگے رہیں گے. اور خدا کا بندہ کہتا ہے میری دعا پر کان لگا اور اپنی آنکھیں کھلی رکھ. جب آپ کے اوپر خدا کی آنکھ ہوگی تو پھر آپ بابرکت ہوں گے. اور سوچ میں کیونکہ میں نے اس گھر کو اب چنا. ہاللویا. خدا تب چنتا ہے جب اس کی مرضی کے مطابق چلتے ہو. خدا تب چنتا ہے جب آپ اس کے کلام کو پورا کرتے ہو. خدا تب چنتا ہے جب اس کی مرضی کو پورا کرتے ہو. ادروائز خدا نہیں چنے گا. آپ دعا چھوٹی کریں بڑی کریں جتنی مرضی دعائیں کر لیں، جب تک آپ کی زندگی میں 4 باتیں نہیں ہوں گی تب تک خدا آپ کو پسند نہیں کرے گا. خدا کو بغیر ایمان کے پسند آنا ناممکن ہے. سو خداوند آپ کو برکت دے. آخر میں ہم دیکھیں گے، اپیلیں کریں گے دعا کیا کرتی ہے، دعا سے کیا ہو سکتا ہے. دعا ایک چابی ہے جو ہر ایک تالے کو لگتی ہے، ہر ایک بندھن کو کھول دیتی ہے. جو ابلیس باندھتا ہے، جو شیطان کے بندھن ہیں ان کو دعا کھولتی ہے، اور دعا یسوع مسیح کے نام سے کھولی جاتی ہے. جب دعا کی جاتی ہے تو میں نے ابھی آپ سلیمان کی دعا کے بارے میں کہا، بتایا آپ کو کہ جب اس سے دعا کی تو کیا ہوا. خدا کا جلال معمور ہو گیا، یعنی کہ خدا کا نور آ گیا، خدا کی حضوری آ گئی، خدا کی معموری آ گئی. تو آج مجھے اور آپ کو خدا اس کلام کے سے بڑی برکت دے. آمین.